अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर से उठे हैं वो सवाल जो आमतौर पर कोई पूछने की हिम्मत नहीं करता। जेल के अंदर बैंड इमरान खान का बाहर की दुनिया से ताल्लुक कितना काट दिया गया है? क्या ये सिर्फ सिक्योरिटी का मसला है या फिर एक गहरी सियासी स्ट्रेटेजी चल रही है? इमरान का ताल्लुक और उसकी जो चैनल है या अप्रोच है या जो जराए हैं जेल से बाहर की दुनिया के साथ कोई कांटेक्ट करने के लिए, कोई इंटरेक्शन के लिए, वो किस तरह है? कुछ भी नहीं है। वो उसके वकील जाते हैं या हियरिंग पे आप लोग कुछ चंद साफी चले जाते हैं और सारे साफियों को, सारे वकुला को इजाजत भी नहीं होती, पब्लिक को इजाजत नहीं होती है। ये कैमरा ट्रायल वर्चुअली, बट बीच में से रिपोर्ट आप दे सकते हैं, आप फिल्म नहीं ले सकते। सो कैमरा ट्रायल है जहां कैमरे की इजाजत नहीं है। अब वहां उससे ये उसको और बिकॉज उस इंटरैक्शन से वो इनके हाथों सियासी तौर पे मारा नहीं जा रहा, मर नहीं रहा। अब उसको आपने एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया है कि जी वो दहशतगर्द आ गए हैं और वो उन्होंने इमरान खान की सिक्योरिटी का तो तबाह कर देना। ओ भाई, आप जेल में, इतनी बड़ी जेल पे आप पिकेट्स लगा दे, तो एक बड़ा मसला है, लोग बिठा दे। मुलाकातों के दौरान कुछ भी हो सकता है। सिक्योरिटी का मसला जेन्युइन नहीं है। नहीं कोई है जेन्युइन नहीं है। ये बनाया बिल्कुल उसको कट ऑफ करने के लिए। ये बहुत घबरा गए। मकसद क्या हो सकता है? कट ऑफ करने मैं बता जो रहा हूं, अर्ज जो कर रहा हूं, मैं क्या कह रहा हूं मतीउल्लाह, मैं कह रहा हूं कि इसका मकसद ये है कि इमरान खान का कांटेक्ट विद द आउटसाइड वर्ल्ड वो खत्म किया जाए। वो समझते हैं कि ये मिलता है, आके वकीलों को मिल लेता है, साफी आ जाते हैं, साफियों से वहां अंदर बात कर लेता है। इसका बड़ा चर्चा और इसका जो वोटर है और इसका जो सपोर्टर है वो वही का वही जमा रहता है। ठीक 15 दिन इसका जिक्र नहीं आएगा, नाम नहीं आएगा, बयान नहीं आएगा, तो खबर नहीं हम इसको क्या कितना नुकसान हो जाएगा और ये कितना नीचे चला जाएगा। अच्छा, ये इस तरह नीचे नहीं जाएगा इमरान। एक अहम सवाल ये भी ज़हन में आता है कि इस वक्त बड़े फैसले कौन कर रहा है? नून लीग, पीपल्स पार्टी, एस्टैब्लिशमेंट, कौन? यार तुम्हें कहलवाना है लफ्ज़ का तो मैं कह देता हूं। तुम कहलवाना है तो कह देता हूं। आप खुद ये चाहते हो मैं आपके चैनल में कह देता हूं। तो क्या आसिफ जरदारी साहब को ये सब नहीं पता? दुरुस्त है। वो इस पे खामोश क्यों है? पता होगा, किस तरह नहीं पता होगा। तो पीपल्स पार्टी जो है इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट से मुफाहमत कर रही है। नहीं, एस्टैब्लिशमेंट मुफाहमत की बात समझौता, आपकी पार्टी समझौता कर रही है एस्टैब्लिशमेंट से? नहीं, समझौता नहीं कर रही, उसको एडजस्टमेंट उसके साथ कर रही है। अच्छा, कोई समझौता नहीं कर। और ये एडजस्टमेंट आइन के अंदर इसकी इजाजत है? एडजस्टमेंट की आइन के अंदर तो क्या इजाजत क्यों नहीं है? आइन के अंदर अगर वजीर आजम किसी से मशवरा लेता है, किसी की बात कहने पे चलता है, वो मशवरा लेता है स्वाय जजेस, स्वाय चीफ जस्टिस और जजेस के अलावा हर एक से वो मशवरा ले सकता है। दे सर्व हिम। ये शहबाज शरीफ मशवरा ले सकता है आर्मी चीफ से, क्यों नहीं ले सकता? लेकिन आप कह रहे हैं ना फैसले, सिर्फ ये कहते हैं ये फैसले नहीं कर रहे, मशवरा ले रहे हैं, फैसले कोई और कर रहा है, आपने खुद कहा। तो फिर ऐसे सिस्टम का हिस्सा क्यों है आपकी पार्टी? नहीं यार, मैंने क्या कहा क्या नहीं कहा, देखो मतीउल्लाह, ये तुम मुझे जो कहोगे ना, जो मैंने कह रहा मैं कह दूंगा। मुझे नहीं फिक्र। सही, अपने चैनल की फिक्र करो। तुम कहलवा रहे हो। और सवाल तो आपकी पार्टी पे है ना, कहलवा रहे हो, आपकी लीडरशिप पे है कि वो क्यों ऐसे समझौते कर रही है। मेरी लीडरशिप को आप जितना भी खराब करना चाहो, मेरी लीडरशिप ने तो कमाल पॉलिटिक्स की है। कोई पाकिस्तान में नजीर मिलती है कि सेकंड टाइम इलेक्टेड प्रेसिडेंट एक शख्स हुआ हो। वो लोग तो मतलब हैरान है आसिफ अली जरदारी की सियासत पे, परेशान है। और उधर देखो दूसरी तरफ उसका चेहरा देखो, मगमूम चेहरा जो है आपका मियां मोहम्मद नवाज शरीफ या वजीर आजम का देखो, टेंस है, टेंशन है उन पे। बेटी उसकी चीफ मिनिस्टर हो गई है पर वो टेंस है। आपके ख्याल में बेटी को चीफ मिनिस्टर नहीं बनना चाहिए था?
وہ یار میں اس کا میں جواب کیا دوں؟ بننا چاہیے تھا. یہ تو ماں باپ اور بیٹی نے اور ان کی پارٹی نے فیصلہ کرنا ہے، اس میں میرا کیا تعلق ہے؟ ٹھیک، لیکن یہ ڈائنیسٹک پالیٹکس کا آپ کا تو ایشو نہیں ہے. ڈائنیسٹک پالیٹکس کا یہ آپ کا ایشو تو نہیں ہے، نہ یہ ملک کا ایشو ہے. یہ نہیں، ڈائنیسٹک پالیٹکس کا میرا تیرا ایشو کیا ہے؟ ہم نے تیرے بیٹے نے بننا یا میرے بیٹے نے بننا ہے؟ یہ انڈیا میں موتی لال نہرو واز پریزیڈنٹ آف کانگریس، اس کا بیٹا جواہر لال نہرو، اس کی بیٹی اندرا نہرو گاندھی، اس کا بیٹا راجیو گاندھی، اس کی بیوی سونیا گاندھی، اس کا بیٹا راہل گاندھی. 6 پیڑھیاں ہو گئی، اور وہ ڈیموکریسی ہے، بڑی سٹرونگ ڈیموکریسی ہے، یہ ماننا پڑے گا. اب وہ مودی ہے، انٹرا پارٹی الیکشن بھی ٹھیک ہوتے ہیں. انٹرا پارٹی الیکشن بھی ٹھیک ہوتے ہیں. انٹرا پارٹی الیکشن پتہ نہیں ہوتے ہیں کہ وہاں نہیں ہوتے، بہت سی پارٹیوں میں نہیں ہوتے، پر انٹرا پارٹیز الیکشن میں اگر کوئی خرابی ہو، فرض کرو 10 عہدیدار ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے کوئی خلاف ورزی کر دیا، آپ نے ان کو چھوڑ کے 30 ملین ووٹر کو سزا دے دی، ان سے ان کا نشانی لے لیا. صحیح، یہ کس طرح کا انصاف ہے؟ بالکل صحیح. ان کو تو کچھ نہیں کہا، وہ تو پھر بن گئے، اپنے عہدوں پہ آ گئے. گور خان بھی آ گیا، وہ میرا بچوں کی طرح ہے، میرا ایسوسیٹ ہے، اور بہت اچھی پرفارمنس دے رہا ہے. میں سمجھتا ہوں بڑا میچور نکلا ہے. پر 20 سال سے we have the same office and he's been the you know it. وہ میرے جو ساری اسلام آباد کے آفس کا انچارج ہی وہ رہا ہے 20-22 سال سے. he's a بیرسٹر، بہت سلجھا ہوا ہے. پر اگر غلطی کی ہے اس الیکشن میں تو اوپر کے 10 لوگوں نے کی ہے. آپ نے 3 کروڑ آدمیوں سے، یہ کیا الیکشن کمیشن ہے اور کیا سپریم کورٹ کا وہ فیصلہ ہے؟ تکلیف ہوتی ہے کہ آپ نے ایک ووٹر کو لسٹ سے اتارنا ہو تو آپ کو 2 سال لگتے ہیں وہ سول سوٹ فائل کر کے یا الیکٹرل رولز ایکٹ کے تحت. تو دوستو، سوال بہت ہیں لیکن جواب ابھی تک صاف نہیں. کیا واقعی عمران خان کو سیاسی طور پر کٹ آف کیا جا رہا ہے؟ فیصلے کو کر رہا ہے حکومت، اسٹیبلشمنٹ یا پھر دونوں مل کر؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور لکھیے، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. عمران کا جیل سے باہر کی دنیا سے کوئی ڈائریکٹ تعلق نہیں ہے. صرف وکیل یا کچھ صافی ہیئرنگ کے دوران ملتے ہیں، لیکن عام لوگوں کو اجازت نہیں. کیمرہ ٹرائل ہوتا ہے لیکن کیمرہ الاؤڈ نہیں. یہ سب اس لیے کہ اس کا کنیکشن باہر سے کٹ آف کر دیا جائے. ان کا کہنا ہے کہ عمران خان سے ملاقاتوں سے اس کی سیاسی طاقت کم نہیں ہو رہی تھی، اس لیے اسے مکمل طور پر الگ کر دیا گیا. اب اگر 15 دن تک اس کا ذکر نہ آئے، نام بیان خبر کچھ نہیں، تو سمجھا جاتا ہے کہ اس کا اثر کم ہو جائے گا. پھر سوال اٹھتا ہے کہ فیصلے کون کر رہا ہے؟ نون لیگ، پیپلز پارٹی یا اسٹیبلشمنٹ؟ کچھ لوگ کہتے ہیں یہ سمجھوتا نہیں، ایڈجسٹمنٹ ہے. آئین کے اندر مشورہ لینا منع نہیں، لیکن اصل فیصلے کوئی اور کر رہا ہے. زرداری کی سیاست پہ حیرانی ہے، اور دوسری طرف نواز شریف ٹینشن میں ہیں جبکہ ان کی بیٹی چیف منسٹر بن گئی ہے. ڈائناسٹک پالیٹکس پر سوال اٹھتا ہے، لیکن کہا جاتا ہے کہ دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے. انڈیا کی مثال دی جاتی ہے. اور سب سے بڑا سوال، اگر پی ٹی آئی کے چند لوگوں نے غلطی کی تو 3 کروڑ ووٹرز کو سزا کیوں ملی؟ ان سے ان کا نشان تک لے لیا گیا. یہ کیسا انصاف ہے؟